मसीह यीशु के अजीम और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं रज़ा इरशाद खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ। एक नई वीडियो और मफहूम के साथ आज आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे कि किस तरह से हमारा इर्द गिर्द का माहौल और हमारी रफाकत हम पर असरअंदाज होती है। हर एक शख्स जो जमीन पर जिंदगी बसर करता है वो अपनी सोच, अपने नजरिए और अपने रहन सहन की ताकत के मुताबिक अपनी रफाकत को जो है वो कायम करता है, अपने लोगों का इंतखाब करता है जिन लोगों में उसने जिंदगी बसर करनी। लेकिन हम इस बात को जानते हैं कि हर एक शख्स जो ऐसी रफाकत में जिंदगी बसर करता है उसकी रफाकत, उसके जो इर्द गिर्द के लोग होते हैं उनका मनफी तौर पर और मुस्बत तौर पर असर नजर आता है। आज की इस वीडियो में हम खुदावंद के कलाम में से जानेंगे कि किस तरह से जो बुरी रफाकत है, बुरी सोबत है, वो हमें जो है वो डैमेज करती है, किस तरह से वो मनफी तौर पर हम पर असरअंदाज होती है और हमें जो है वो आज के दौर में, मौजूदा दौर में अपनी रफाकत को किस तरह से बेहतर तौर पर चुनने की जरूरत है। तो अगर हम कलाम मुकद्दस का मुताला करते हैं तो हमें पौलुस रसूल करंथियों के नाम कलीसिया को, करंथस की कलीसिया को खत लिखते हुए मिलता है। और ये पहला खत जो लिखता है वो इस मकसद के तहत लिखता है क्योंकि वहां पर मसीही जिंदगी और मसीही ईमान को लेकर बहुत सारे मसाइल जो है वो जन्म ले चुके थे, जिनके हल के लिए पौलुस रसूल जो है वो खत के जरिए से उनको बयान करता है और उन्हें मुतहद रहने के लिए तलकीन करता है। करंथस जो है वो उस वक्त का यूनान का एक जबरदस्त और बड़ा शहर था जो बैनुल अक़वामी तौर पर मशहूर था और कारोबारी और तजारती गहमा गहमी के नतीजे में वहां पर काफी जो है वो लोग आया जाया करते थे और वो काफी मशहूर तरीन शहर था। लेकिन इसके साथ साथ, इसकी सारी शोहरत के साथ साथ वो शहर बदियों के लिहाज से और चारों तरफ फैली हुई बदकिरदारी और बदअखलाकी के लिए नहायत ही जो है वो बदनाम भी था। ऐसे हालात में पौलुस रसूल उस कलीसिया को बयान करता है कि हमें अपने इर्द गिर्द के ऐसे माहौल में कैसे मसीह में रहकर जिंदगी बसर करनी है और किस तरह से हमने अपनी रफाकत का चुनाव करना है। आज हम इसके हवाले से 3 असरात को देखेंगे कि किस तरह से बुरी रफाकत या हमारे इर्द गिर्द का माहौल हम पर असरअंदाज होता है। पहली जो बात है वो ये है कि पौलुस रसूल इन लोगों को एक मशहूर जुमले के साथ मोटिवेट करते हुए नजर आता है जो उस वक्त यूनान के अंदर काफी मशहूर जुमला था, जो हमें पहला करंथियों और उसके 15वें बाब की 33वीं आयत में मिलता है। लिखा है, फरेब ना खाओ, बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। पौलुस रसूल उन्हें बयान करता है कि किस तरह से जो बुरी सोबत है या बैड कंपनी है वो हमें डैमेज करती है, हमारी जो अच्छी आदत होती हैं उनको खराब करती है। और जो पहला नुकसान ऐसे लोग हमारी जिंदगी पर करते हैं वो ये है कि वो हमारे किरदार को खराब करते हैं। बिली ग्राम, खुदा का खादम, कहता है कि अगर इंसान की सेहत चली जाए वो वापस आ सकती है, अगर इंसान के पास रुपया पैसा हो वो चला जाए वो भी वापस आ सकता है, लेकिन अगर उसका किरदार उससे चला जाए, किरदारी तौर पर वो बंदा खत्म हो जाता है, तो कोई चांस नहीं है कि वो दोबारा से बहाल हो सके। किरदार बहुत अहम चीज है, किरदार के वसीला से ही हम लोगों में जाने और पहचाने जाते हैं। लेकिन अगर हमारा किरदार ही खत्म हो जाए तो हम कभी भी मसीह की मोहब्बत को और कभी भी जो है वो लोगों के अंदर अच्छे और खुशगवार ताल्लुकात को कायम नहीं कर सकते। किरदार नहायत अहम चीज है और दौरे हाजरा में अबलीस जो कि दौड़ता फिरता है और ढूंढता है कि किसको फाड़ खाए बेड़िए की तरह, वो हमारे किरदार पर जो है वो हमला करता है और मुख्तलिफ तरह से मुख्तलिफ लोगों के जरिया से हमारे किरदार को खराब करने की कोशिश करता है। हमें अपने इर्द गिर्द के माहौल को देखने की जरूरत है और अपनी आंखें खोलकर जिंदगी बसर करने की जरूरत है। हमें अपने इर्द गिर्द के माहौल पर तकाबली जायजा लेने की जरूरत है और खास तौर पर अपने इर्द गिर्द के लोगों पर गौर करने की जरूरत है कि क्या जिन लोगों में हम रहते हैं
ان کے وسیلے سے ہمارا کردار بیٹر ہو رہا ہے یا ہمارا کردار بیٹر ہو رہا ہے؟ ہم کرداری طور پر مضبوط ہو رہے ہیں، ہم ایک صحت مند کردار کے مالک ہیں، یا پھر ہم تلخ کردار کے مالک ہیں جو دوسروں کے لیے کوفت کا اور نکتہ چینی کا سبب ہے۔ اور جو دوسرا اس کا سب سے بڑا نقصان ہے بری صحبت کا، وہ یہ ہے کہ یہ ہمارا اور خدا کا ریلیشن شپ خراب کر دیتا ہے۔ اور اگر یہ بری صحبت ہماری زندگی میں آ جاتی ہے بیڈ کمپنی کے ذریعہ سے، تو ہمارا اور خدا کا ریلیشن شپ بھی خراب ہوتا ہے، اور ہمارا اور لوگوں کا ریلیشن شپ بھی خراب ہوتا ہے۔ اور جو برے لوگ ہیں وہ کبھی بھی جو کڑواہٹ اپنے دل کے اندر رکھتے ہیں، وہ کبھی بھی آپ کو اچھا مشورہ نہیں دیں گے۔ ان کا مشورہ ہمیشہ اپنی ذات کے مفاد کے لیے ہوگا۔ ان کا مشورہ صرف اور صرف جو ہے وہ مادی ضروریات پر نربھر کرے گا، اور وہ کبھی بھی آپ کا بھلا نہیں چاہیں گے۔ ایسی مثال ہمیں جو ہے وہ پرانے عہد نامے میں سلاطین کی کتاب میں ملتی ہے۔ جب سلیمان بادشاہ جو ہے وہ اس کی وفات ہو جاتی ہے، اس کے بعد اس کا بیٹا رہبام حکومت کو سنبھالتا ہے، تو وہ اپنے حکومت کے اندر موجود اچھے لوگوں کے مشورے کو چھوڑ کر، اچھی فیلوشپ میں رہنے کے مشورے کو چھوڑ کر، اچھی فیلوشپ کو چھوڑ کر ایسے لوگوں سے مشورہ کرتا ہے جو اس کے ساتھ بڑے اور پلے تھے، اور اس بری ایڈوائس کے ذریعہ سے ہمیں اسرائیل کے 12 قبیلوں میں پارٹیشن ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور وہ تقسیم ہوتے ہیں، اور صرف 2 قبیلے ہی، یہودا کے 2 قبیلے ہی جو ہے وہ داؤد کی سلطنت پر جو ہے وہ داؤد کی سلطنت میں آتے ہیں، اور سلیمان کا جو بیٹا ہے ان پر سلطنت کرتا ہے۔ باقی 10 قبیلے جو ہے وہ ان سے روٹ جاتے ہیں، وہ ناراض ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں جو ہے وہ رہبام کی باتیں جو کہ تلخ باتیں تھیں ان کو پسند نہیں آتی، اور وہ رہبام جو ہے وہ اپنا معیار ان کے سامنے کھو دیتا ہے۔ عزیزو، آج ہمیں اپنے ارد گرد کے لوگوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم کیسے لوگوں سے مشورہ لے رہے ہیں؟ ہمارے ارد گرد کے اندر جو لوگ موجود ہیں، ہم ان سے ایڈوائس تو لے رہے ہیں، لیکن وہ کیسے لوگ ہیں؟ ہم کس قسم کے اشخاص سے اپنے لیے مشورہ لے رہے ہیں؟ اور اگر ہم زبور 1 کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے ایسے لوگوں کے لیے کہ ہر وہ شخص مبارک ہے جو شریروں کی صلاح نہیں لیتا، ہر وہ شخص مبارک ہے جو ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا، ہر وہ شخص مبارک ہے جو خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا۔ عزیزو، چیک کریں آپ کا انوائرمنٹ، آپ کا ماحول کیسا ہے، اور آپ کس قسم کے لوگوں سے مشورہ حاصل کرتے ہیں۔ اس کا جو تیسرا بڑا نقصان ہے وہ یہ ہے کہ جو بیڈ کمپنی ہے یا جو بری صحبت ہے، وہ ہمارے اسپرچول روحانی معیار کو کس طرح سے نقصان پہنچاتی ہے۔ ہم سلیمان بادشاہ جو نہایت حکمت کا مالک تھا، اور خدا نے اسے سمجھنے والا دل اور حکمت عطا کی تھی، باوجود اس کے وہ انسان ہوتے ہوئے بری صحبت میں مبتلا ہوا، جس کے نتیجے میں اس نے غیر معبودوں کے سامنے بخور جلائے، اور خدا کو چھوڑ کر وہ دیگر کاموں کے اندر مبتلا ہو گیا، جس کے نتیجے میں اس کا اسپرچول گراف نیچے آتا ہوا نظر آتا ہے، اور وہ بدکاری کے اندر داخل ہو گیا، اور اس کی سلطنت بھی ہمیں ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ عزیزو، خدا نہیں چاہتا کہ ہم روحانی طور پر کسی قسم کی گراوٹ کا شکار ہوں۔ یسوع مسیح اس لیے آیا تاکہ ہم نئے مخلوق بن کے زندگی کو بسر کریں۔ یسوع مسیح اس لیے آیا تاکہ ہم ان چیزوں کی تلاش میں رہیں جو آسمانی ہیں، اور عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہیں جہاں پر یسوع مسیح خود موجود ہے۔ یسوع مسیح اس لیے آیا تاکہ ہم نور میں چلیں، اور اپنی جو اسپرٹ ہے، اپنا جو باطن ہے، اس کو اس جلال کے لیے، اس ہمیشہ کی بادشاہی کے لیے تیار کر سکے۔ آج ہمیں چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا کنیکشن اور ہمارے ارد گرد کا ماحول کیسا ہے، ہمارے ارد گرد کے ماحول میں کس طرح کے لوگ ہیں جن میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں۔